अस्सलाम वालेकुम, BTV न्यूज़ के साथ मैं हूं निदा अरशद। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नज़र न्यूज़ हेडलाइंस पर। जिसको एहतजाज का शौक है पूरा कर ले, वजीर आजम इमरान खान का एहतजाज के लिए ओपन प्लेइंग फील्ड देने का फैसला। PTM को इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज की इजाजत। वजीर आजम इमरान खान से वजीर दाखिला शेख रशीद की मुलाकात। किसी किस्म की कोई रुकावट न डाली जाए, वजीर आजम की वजीर दाखिला को हिदायत। कहा, कानून हाथ में लेने की हरगिज इजाजत नहीं दी जाएगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कराची में फिशरमैन चौरंगी से इब्राहिम हैदरी रोड का इफ्तिताह कर दिया। वजीर आला सिंध भी हमरा। तकरीब से खिताब में बिलावल भुट्टो ने कहा, कराची को इस मुकाम पर लाएंगे जहां वो दुनिया के हर मेगा सिटी का मुकाबला कर सकेगा। मुखालिफिन पर भी तनकीद। कहा, विफाक ने फंड्स नहीं दिए, लोकल गवर्नमेंट ने साथ नहीं दिया। हुकूमत इंजॉय करने और ज्यादा शोर मचाने वाले कराची पर भी ध्यान दें। अफसोस शहर कायद से मुंतखब लोग इसे हक न दिला सके। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने तकरीब से खिताब में कहा, मलीर में हमारा तीसरा मंसूबा तकमील के करीब है। सुप्रीम कोर्ट के पास सिंध के पैसे हैं, रकम मिले तो 60% कराची पर खर्च करेंगे। वज़ीर आला की विफाक पर भी चढ़ाई। बोले, विफाकी हुकूमत महंगाई कम करने के बजाय हम पर तनकीद कर रही है। विफाक के नुमाइंदे सिंध की तरक्की के दुश्मन हैं। बनू में PTM कल मैदान सजाएगी। जलसे की तैयारियां आखिरी मराहिल में दाखिल। जिले कायदीन स्टेज और पंडाल में कुर्सियां लगाने में मसरूफ। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब की वजीर आजम पर तनकीद। कहा, इमरान साहब PTM पर रोज इजलास बुलाते हैं, मच में इतना बड़ा जुल्म हो गया, आप कहाँ गायब हैं। अपोजिशन कोरोना की सूरत हाल को देखते हुए सरगर्मियां महदूद करे। वजीर आजम की क़यादत में मौजूदा हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर की मीडिया से गुफ्तगू। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की भी PTM पर तनकीद। कहा, अपोजिशन में इस्तीफों और लॉन्ग मार्च की हिम्मत है ना हौसला। इंतशार की सियासत को आवाम ने यकसर मुस्तरद कर दिया। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत विफाकी काबीना का इजलास। वजीर दाखिला शेख रशीद ने काबीना को कोयटा दौरे से मुतालिक ब्रीफिंग दी। सानिहा मच के लवाहिकीन को तनहा नहीं छोड़ेंगे, मुजरिमान को कैफर किरदार तक पहुँचाएंगे। वजीर आजम की गुफ्तगू। बाबर अवान ने उसामा सत्ती से मुतालिक मामला इजलास में उठा दिया। वजीर आजम ने कहा, ऐसे बेरहम लोग पुलिस में नहीं होने चाहिए, जालिम जल्द अपने अंजाम को पहुँचेंगे। उसामा सत्ती कत्ल की तहकीकात। जुडिशल कमीशन का इजलास। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर राना मोहम्मद वक्कास ने 5 मुल्जिमान के बयानात कलम बंद कर लिए। मुल्जिमान के बयानात की वीडियो रिकॉर्डिंग भी की गई। FIR वायलेट रिकॉर्ड। पोस्टमार्टम रिपोर्ट का जायजा। मकतूल नौजवान उसामा के वालिद का बयान भी रिकॉर्ड कर लिया गया। अगले मरहले में तकनीकी सबूतों का जायजा लिया जाएगा। हमारे मुहाफिजों ने ही हमारे बेटे का कत्ल किया। उसामा को गाड़ी से निकालकर गोलियां मारी गईं। वालिद उसामा सत्ती की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पुलिस एहलकार पीछा कर रहे थे तो गाड़ी के आगे से गोलियां कैसे मार दी। DSP ने तस्लीम किया, मेरा बेटा पुलिस की गलती से कत्ल हुआ। मकतूल नौजवान के वालिद का ADCG की तहकीकात कबूल करने से भी इनकार। कहा, वजीर दाखिला ने वादा किया था हाई कोर्ट के जज से तहकीकात करवाएंगे, केस बराह रास्त अदालत में चलना चाहिए। इस्लामाबाद में नौजवान को गोलियां मारी गईं। मच में 11 कारकुनों का बहिमाना कत्ल किया गया। हालिया वाकयात के खिलाफ किसी ने आवाज नहीं उठाई, बस मुल्क में एक ही शोर है, चोर चोर। सेनेट इजलास से खिताब में लीगी रहनुमा मुसद्दिक मलिक फट पड़े। कहा, हमें जेलों में डाल दो मगर महंगाई गुर्बत की बात तो करो। BRT मालम जब्बा पर खामोशी और जो आवाज उठाए वो जेल जाए। अवामी मसाइल पार्लियामान में लेकर आए तो NRO के नारे लगते हैं। कोयटा में सानिहा मच के खिलाफ हजारा बरादरी का मैयतें रख कर एहतजाजी धरना तीसरे रोज भी जारी। एहतजाजी धरने में खवातीन, बच्चे और बुजुर्ग शहरी शामिल। मुजाहिरीन का वजीर आजम के धरने में आमद पर धरना खत्म करने का फैसला। जब तक वजीर आजम नहीं आते धरना जारी रहेगा। एहतजाजी शुरका का मौक़िफ़। आर्मी चीफ की जेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में इलाकाई मुल्की सिक्योरिटी, सरहदों की सूरत हाल, दाखिली सिक्योरिटी और पेशा वराना दिलचस्पी के उमूर पर गुफ्तगू। ISPR के मुताबिक कॉन्फ्रेंस के शुरका का यौम कश्मीर पर हक़ खुद इरादियत की मुकम्मल हिमायत का आदा। मसला कश्मीर का हल कश्मीरियों की ख्वाहिश के मुताबिक होगा। शुरका का बहादुर कश्मीरियों को खराज तहसीन। कोर कमांडर का कहना था कि कश्मीरी जिद्दोजहद आज़ादी में जरूर कामयाब होंगे। भारतीय फौज कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी को चलने में नाकाम रही। कश्मीरी शहदा की कुर्बानियाँ कभी रायगा नहीं जाएंगी। एहतसाब अदालत लाहौर में नवाज शरीफ और दीगर के खिलाफ प्लॉट अलॉटमेंट रेफरेंस पर समाअत। अदालत का नवाज शरीफ की जायदादों को कुर्क करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। नवाज शरीफ की जायदादें कुर्क करने का मरहला जारी है, मोहलत दी जाए, तफ्तीशी अफसर का मौक़िफ़। अदालत ने मोहलत देते हुए रेफरेंस पर समाअत 19 जनवरी तक मुलतवी कर दी।
ब्रॉड शीट कंपनी को मुकदमा ढूंढने के लिए 2,87,00,000 अदा किए गए। कंपनी को नवाज शरीफ के अकामे और सजा के लिए जज अरशद मलिक का सहारा लेना पड़ा। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज का ट्वीट, कहा नवाज शरीफ के खिलाफ खतरनाक साजिश रचाई गई, साजिशों का यौम हिसाब करीब है। सुप्रीम कोर्ट का 30 नई एहतसाब अदालतें एक माह में फाल करने का हुक्म। मुस्तकिल सेक्रेटरी कानून की अदम तैनाती का भी नोटिस ले लिया। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने इस्तफसार किया कि एहतसाब अदालतों के कयाम को क्यों लटकाया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने लाखड़ा पावर प्लांट करप्शन केस का फैसला रवा माह करने की भी हिदायत कर दी। मौलाना फजल रहमान के करीबी साथी के खिलाफ रेफरेंस दायर। मूसा खान और दीगर के खिलाफ रेफरेंस नैब खैबर पख्तूनख्वा ने दायर किया। नैब रेफरेंस के मुताबिक मूसा खान और दीगर मुलजिमान ने मनपसंद अफराद भर्ती किए। मूसा खान ने आमदन से जायद असासे बनाए, मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स में खुर्द-बुर्द की। सुप्रीम कोर्ट ने 2 हफ्ते में कर्क मंदिर की दोबारा तामीर शुरू करने का हुक्म दे दिया। मतरूका वक्फ इमलाक की जमीनों से तजावुजात खत्म करने और कब्जों में मुलव्वस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई की भी हिदायत। मंदिर की तामीर के लिए मौलवी शरीफ से पैसे रिकवर किए जाएं। वाक़े से मुल्क की बदनामी हुई। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद के रिमार्क्स। IG और चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा सुप्रीम कोर्ट में पेश। समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी। पाकिस्तान में कोरोना 24 घंटों में मजीद 59 अफराद की जान ले गया। 1947 नए केसेस रिपोर्ट। अमवात की मजमूई तादाद 10,409 और मरीजों की तादाद 4,90,476 हो गई। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना से एक और डॉक्टर शहीद, तादाद 42 हो गई। कराची में भी महलिक वायरस से एक खातून मसीहा शहीद हो गयी। 63 साल डॉक्टर अंजुम सलीम इंडस अस्पताल में जेरे इलाज थी। अक़वाम मुत्तहिदा को वादे याद कराने का दिन। दुनिया भर में कश्मीरी आज हक़ खुद इरादियत का दिन मना रहे हैं। मकबूजा वादी में और आज़ाद कश्मीर में रैलियां और मुजाहिरे। इस्लामाबाद में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का एहतजाजी मुजाहिरा। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्विटर पर कश्मीरियों से इज़हार यकजहती। पैगाम में कहा, 5 जनवरी 1949 को अक़वाम मुत्तहिदा ने कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत की ज़मानत दी। आलमी बरादरी कश्मीर में इंसानी हुकूक की पामालियों का नोटिस ले। मसला कश्मीर पर पूरी कौम का एक ही मौक़िफ़ है। 5 जनवरी के दिन अक़वाम मुत्तहिदा ने कश्मीरियों के साथ एक वादा किया था। 72 साल से कश्मीरी अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल के मुंतज़िर हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का सेनेट में इज़हार ख़याल। लीगी सेनेटर राजा ज़फ़रुल हक ने कहा, मसला कश्मीर पर पूरी कौम यक ज़बान है। कश्मीरियों की जुर्रत को सलाम पेश करते हैं। पीपल्स पार्टी की सेनेटर शीरी रहमान ने कहा, कश्मीर में मोदी ने जो कुछ किया, तारीख में इसकी मिसाल नहीं मिलती। अफ़गान हुकूमत और तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात आज से कतर में शुरू होगा। जंगबंदी और आइंदा हुकूमत से मुताल्लिक़ उमूर पर बातचीत का इम्कान। हुकूमती मुज़ाकरातकार गुलाम फारूक मजरू का कहना है कि पुरुमीद है कि जल्द किसी नतीजे पर पहुँचेंगे। खलीजी ममालिक के तंजीम खलीज ताउन को कौंसिल का सरबराह इजलास आज सऊदी अरब में शुरू होगा। अमरीकी सालसी में ताल्लुकात बहाली करने के बाद कतरी अमीर शेख तमीम 2.5 बरस बाद इजलास में शिरकत कर रहे हैं। क्राइस्टचर्च टेस्ट में न्यूजीलैंड ने रन्स का ढेर लगा दिया। तीसरे रोज 6 खिलाड़ी आउट। 659 रन्स पर पहली इनिंग्स डिक्लेयर कर दी। कप्तान केन विलियमसन की डबल सेंचुरी। 238 रन्स बनाकर आउट हुए। हेनरी निकोल्स और डैरिल मिचेल की सेंचुरियां। खेल के इख्तिताम तक पाकिस्तान के दूसरे इनिंग्स में 1 विकेट पर 8 रन्स। 354 रन्स का खसारा बाकी। शान मसूद दूसरे इनिंग्स में भी 0 पर आउट। आबिद अली और मोहम्मद अब्बास क्रीज पर मौजूद। कहीं बर्फबारी से चांदनी बिखर गई, कहीं यकबस्ता हवाओं का राज। मुल्क भर में जाड़ा अपने जोबन पर। गिलगित बलाई खैबर पख्तूनख्वा, एबटाबाद, गिलियात, नारान, कागाज समेत पहाड़ी इलाकों ने भी बर्फ की चादर ओढ़ ली। कराची में पारा 8 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। भावल नगर में भारत से आने वाले लंगूर ने महकमा वाइल्ड लाइफ अमले की दौड़ें लगवा दी। चालाक लंगूर एक बार फिर वाइल्ड लाइफ अमले को चकमा देकर फरार। इमारतों की छतों पर आवारा गर्दी करते लंगूर से शहरी खौफजदा। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस खबर के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि कश्मीरी अवाम जालिमाना, गैर इंसानी, गैर कानूनी कब्जे के खिलाफ डट कर खड़े हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि 73 साल से कश्मीरी वहशियाना भारतीय कब्जे का सामना कर रहे हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने एक पैगाम में कहा कि कश्मीरी अवाम अभी भी हक के खुद इरादियत के मुतालबे पर कायम है। इमरान खान ने कहा कि 5 जनवरी को UN ने कश्मीरियों को हक के खुद इरादियत की जमानत दी, जबकि ये दिन अधूरा वादा याद दिलाने के लिए मनाते हैं। अपने पैगाम में वज़ीर आज़म ने कहा कि 73 साल से कश्मीरी वहशियाना भारतीय कब्जे का सामना कर रहे हैं। इमरान खान ने कहा कि हक के खुद इरादियत का हक UN के मंशूर सलामती कौंसिल ने दिया और पाकिस्तान कश्मीरी अवाम की जिद्दोजहद
जद्दोजहद में उनके साथ है। वजीर आजम ने मजीद कहा कि भारतीय फौज ने कश्मीर में जुल्म का बाजार गर्म कर रखा है। आलमी बरादरी कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। मरियम नवाज की हुकूमत को घर भेजने की जिद्दोजहद जारी। इनका कहना है कि इमरान खान अगर इज्जत से जाने पर राजी नहीं तो आवाम के साथ मिलकर कुछ और फैसला करेंगे। हुकूमत को ना काम आता है और ना ही जख्मों पर मरहम रखना आता है। ऐसी हुकूमत को आवाम पर मुसल्लत रहने का कोई हक नहीं। बहावलपुर में राना तारिक के घर मीडिया से बात करते हुए मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज का कहना था कि गुज़िश्ता रोज बहावलपुर के अवाम ने मेरा दिल जीत लिया। अवाम मेरे साथ पैदल चले, शानदार इस्तकबाल किया और वहाँ के अवाम ने सियासी मिजाज से हटकर अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा। क्योंकि रैलियां यहाँ का कल्चर नहीं। मैं हैरान हूँ कि इतनी बड़ी तादाद में लोग कभी घरों से नहीं निकले। इसीलिए मैंने कल कहा था कि पंजाब जाग गया है। मरियम नवाज का कहना था कि लॉन्ग मार्च जरूर होगा, लेकिन PDM इसकी तारीख का ऐलान अवाम और मौसम की सहूलत को मद्देनजर रख कर करेगी। हम इस्तीफे भी देंगे और इमरान खान ने इस्तीफा नहीं दिया। इमरान अगर इज्जत से जाने पर राजी नहीं तो अवाम के साथ मिलकर कुछ और फैसला करेंगे। इससे कबल मच वाक़े की मजम्मत करते हुए समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपनी ट्वीट में मरियम नवाज का कहना था कि मच में दहशत गर्दी की काबिल मजम्मत वारदात वफाकी और सूबाई हुकूमत की संगदिली, बेहिसी और नाअहली का मुंह बोलता सबूत है। हुकूमत को ना काम आता है और ना ही जख्मों पर मरहम रखना आता है। ऐसी हुकूमत को अवाम पर मुसल्लत रहने का कोई हक नहीं। सानहा मच के खिलाफ कोयटा में धरने पर बैठी हजारा बरादरी और वजीर दाखिला में मुज़ाकरात नाकाम हो गए। हजारा बरादरी ने वजीर आजम की आमद तक मैयतों की तदफीन से इनकार कर दिया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। वज़ीर दाखिला शेख रशीद हजारा बरादरी से मुज़ाकरात के लिए उनके एहतजाजी कैंप पहुंचे। ताहम मुजाहिरीन ने मुज़ाकरात से इनकार करते हुए वज़ीर आज़म की आमद और सूबाई हुकूमत के मुस्तफ़ी होने की शर्त आयद की। शेख रशीद ने कहा कि मच सानिया जुल्म और ज्यादती है, इस सानिया पर शर्मिंदा हूँ। वज़ीर आज़म ने खुसूसी तौर पर अपना जहाज देकर कोयटा भेजा। वज़ीर आज़म ने पैगाम दिया है कि किसी सूरत सानिया मच के मुजरिमों को नहीं छोड़ेंगे। यकीन दिलाता हूँ मच में दहशत गर्दी करने वालों को जल्द कैफिर किरदार तक पहुँचाया जाएगा। उन्होंने कहा कि आप अजीम लोग हैं जो कुर्बानी देते हैं और मुल्क के साथ वफादारी निभाते हैं। दहशत गर्दी के खिलाफ हमारी गली से भी 4 जनाजे उठे हैं। दहशतगर्दों ने 4 मरतबा मुझ पर भी हमला किया। आप शोहदा की तदफीन कराएं। आप जो दिन तजवीज करें इस्लामाबाद आ जाएं। तमाम शिया बरादरी को मुकम्मल सिक्योरिटी दी जाएगी, जबकि मच साना के मुतासरीन को सूबाई हुकूमत 15 लाख रुपए और विफाकी हुकूमत 10 लाख रुपए देगी। इस मौके पर हजारा बरादरी के रहनुमा आगा सैयद मोहम्मद रजा ने कहा कि वजीर आजम इमरान खान खुद कोयटा तशरीफ लाएं। वजीर आजम खुद यहाँ आए और उन सब मामलात को देखें। 22 साल से हमारा मुतालबा है कि हमें जीने का हक मिलना चाहिए। हमारे ताजिरों को कसम परसी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर कर दिया गया। हमें नफ्सियाती और इक्तिसादी तौर पर टॉर्चर किया जा रहा है। लापता अफराद में अगर कोई मुजरिम है तो अदालत में पेश किया जाए। वजीर आजम की आमद तक मैयतों की तदफीन नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि सूबाई हुकूमत कल आती तो शायद लोगों को इस सदमे में इतनी जहमत ना उठाना पड़ती। हमारा मुतालबा है कि बलूचिस्तान काबीना फौरी मुस्तफी हो और मच साने के तहकीकात के लिए जुडिशल कमेटी का ऐलान किया जाए। वज़ीर दाखिला ने साने मच से मुतालिक जुडिशल कमेटी कायम करने का ऐलान करते हुए कहा कि सूबाई हुकूमत के इस्तीफे के सिवा तमाम मुतालबात मानता हूँ। आज या कल सुबह वज़ीर आज़म को मुजाहिरीन के पैगाम से आगाह करूंगा। लापता अफराद के मामले पर वज़ीर आज़म से मुलाकात कराऊंगा। पाकिस्तान एयरफोर्स को मजबूत बनाने वाले पाक फजाइया के पहले एयर मार्शल असगर खान को हमसे बिछड़े 3 साल बीत गए। 1947 से 1965 में अपने रिटायरमेंट तक 18 सालों में असगर खान ने पाकिस्तान एयरफोर्स को एक ऐसा बावकार इदारा बनाया जिसके मोतरफ अपनों के साथ हिंदुस्तान भी रहा। पाक फिजाए का रोशन और चमकता सितारा एयर मार्शल असगर खान 1921 में कश्मीर में पैदा हुए। असगर खान ने रॉयल इंडियन मिलिट्री कॉलेज से तालीम के बाद दिसंबर 1940 में इंडियन एयरफोर्स में भर्ती हुए। 1945 में असगर खान बरतानिया गए, जहां उन्होंने रॉयल एयरफोर्स स्टाफ कॉलेज समेत दीगर अहम अस्करी इदारों में तालीम हासिल की। 1947 में पाकिस्तान बनने के बाद असगर खान विंग कमांडर बने और वो पेशावर के नजदीक रिसालपुर में बनाई गई पाकिस्तान एयरफोर्स अकेडमी के पहले कमांडेंट के ओहदे पर तैनात हुए। जुलाई 1957 को सिर्फ 36 साल की उम्र में पहले पाकिस्तानी और मुसलमान सरबराह के तौर पर पाक फिजाए के कमांडर इन चीफ का ओहदा संभाला। 1947 से 1965 में अपनी रिटायरमेंट तक 18 सालों में असगर खान ने पाकिस्तान एयरफोर्स को एक ऐसा बावकार इदारा बनाया जिसके मुतारिफ अपनों के साथ हिंदुस्तान भी रहा। इनकी तैयार करदा एयरफोर्स ने 65 की पाक भारत जंग में भारत को धूल चटाई। रिटायर होने के बाद असगर खान ने PIA की कमान संभाली और मुख्तसर अरसे में इसे दुनिया की बेहतरीन एयरलाइन कंपनियों की सिफ में खड़ा कर दिया। असगर खान ने तहरीके इस्तकलाल के नाम से जमा
بنیاد بنا کر اپنی سیاست کا آغاز کیا۔ 70 کی دہائی میں سیاسی روش پانے اور بھٹو مخالف رہنما کے طور پر عوامی پذیرائی پانے والے اصغر خان ضیاء مارشل لاء میں 5 سال تک نظر بند رہے۔ سیاسی میدان میں بھی ان کی اصول پسندی، دیانت اور شرافت کے حوالے سے جانا جاتا ہے۔ اعلیٰ عدلیہ میں ایئر مارشل اصغر خان کی جانب سے دائر کردہ درخواست پر اصغر خان کیس کا سپریم کورٹ سے فیصلہ آنا بھی ایک اہم پیش رفت رہی۔ ایئر مارشل اصغر خان طویل علالت کے بعد آج ہی کے دن اس دنیا فانی سے رخصت ہوئے، جنہیں اس وقت کے وزیر اعظم کے حکم پر پاک فضائیہ کی جانب سے فضائی سلامی بھی دی گئی۔ ایئر مارشل اصغر خان کو الیاسی مسجد کے قریب آبائی قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ پاک بحریہ نے اینٹی نارکوٹکس فورس کے ہمراہ آپریشن کے دوران بڑی تعداد میں آئس ڈرگ برآمد کر کے منشیات کی نامعلوم مقام پر منتقلی ناکام بنا دی۔ $3.8 ملین مالیت کی منشیات کو بحر عرب کے راستے نامعلوم مقام پر منتقل کیا جانا تھا۔ ترجمان پاک بحریہ کی جانب سے آگاہ کیا گیا ہے کہ پاک بحریہ نے خفیہ معلومات کی بنیاد پر اینٹی نارکوٹکس فورس کے ہمراہ مشترکہ آپریشن کے دوران ابراہیم حیدری کے علاقے سے 100 کلو گرام آئس ڈرگ ضبط کر لی۔ ترجمان کے مطابق منشیات کو ویران علاقے میں چھپایا گیا۔ $3.8 ملین مالیت کی منشیات کو بحر عرب کے راستے نامعلوم مقام پر منتقل کیا جانا تھا۔ ضبط شدہ منشیات کو قانونی کارروائی کے لیے اینٹی نارکوٹکس فورس کے حوالے کر دیا گیا۔ ترجمان کے مطابق مشترکہ انسداد منشیات آپریشن پر کامیابی سے عمل درآمد بحری حدود میں غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف پاکستان بحریہ کے مضبوط عزم کا مظہر ہے۔ پاکستان بحریہ اپنے ساحلوں اور سمندر میں کسی بھی قسم کی غیر قانونی سرگرمیوں کو ناکام بنانے کے لیے پوری طرح چوکس ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 59 افراد کورونا وائرس کے باعث انتقال کر گئے۔ 59 میں سے 31 مریضوں کا انتقال وینٹی لیٹر پر ہوا، جس کے بعد ملک بھر میں کورونا وائرس کے کیسز کی تعداد 4,90,476 ہو گئی۔ NCOC کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 35,073 کورونا ٹیسٹ کیے گئے، جس کے بعد ملک بھر میں کورونا وائرس کے کیسز کی تعداد 4,90,476 ہو گئی۔ کورونا سے مجموعی اموات کی تعداد 10,409 ہو گئی۔ ملک کے ایکٹیو کیسز کی تعداد 35,707 ہو گئی ہے۔ NCOC نے بتایا ہے کہ صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 4,44,360 ہے۔ سندھ میں مریضوں کی تعداد 2,19,442 ہو گئی۔ پنجاب میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 1,41,393 ہو گئی۔ خیبر پختونخوا میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 59,729 ہے۔ اسلام آباد میں 38,395 اور بلوچستان میں 18,254 ہے۔ گلگت بلتستان میں 4,870 ہے۔ آزاد کشمیر میں کیسز کی تعداد 8,383 ہے۔ NCOC کے مطابق اس وقت ملک کے مختلف اسپتالوں میں 2,729 مریض جبکہ 314 مریض وینٹیلیٹرز پر موجود ہیں۔ ملتان میں 44% مریض وینٹیلیٹرز پر موجود ہیں۔ اسلام آباد میں 46% وینٹیلیٹرز کورونا مریضوں کے زیر استعمال ہیں۔ بھاولپور میں 41% وینٹیلیٹرز پر کورونا مریض موجود ہیں۔ لاہور میں 37% وینٹیلیٹرز کورونا مریضوں کے زیر استعمال ہیں۔ اسلام آباد میں 32% آکسیجن بیڈز پر مریض موجود ہیں۔ ملتان میں 31% آکسیجن بیڈز کورونا مریضوں کے زیر استعمال ہیں۔ پشاور میں 57% آکسیجن بیڈز پر مریض موجود ہیں۔ کراچی میں 31% آکسیجن بیڈز کورونا مریضوں کے زیر استعمال ہیں۔ پنجاب پبلک سروس کمیشن میں پیپر لیک کے اسکینڈل میں مزید انکشافات سامنے آ گئے ہیں۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق کمیشن کے جونیئر کمپیوٹر آپریٹر وقار اکرم نے تحصیلدار کی اسامی کا پیپر USB کے ذریعے لیک کرنے کا اعتراف کیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ محکمہ اینٹی کرپشن نے پنجاب یونیورسٹی ہاسٹل سے ملزم غضنفر کے کمرے میں چھاپا مار کر نقدی اور دستاویزات برآمد کر لی۔ اینٹی کرپشن حکام کی جانب سے کمیشن کی سیکریسی برانچ اور ملزم غضنفر کے کمرے میں چھاپا مارا گیا تو اس دوران سیکریسی برانچ کے ایک کمپیوٹر پر USB کی سہولت نے کئی سوالات اٹھا دیے۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق کمیشن کے جونیئر کمپیوٹر آپریٹر وقار اکرم نے تحصیلدار کی اسامی کا پیپر USB کے ذریعے لیک کرنے کا اعتراف کیا، جس پر کمیشن نے پیپر منسوخ کر دیا، جبکہ ملزم وقار اکرم پیپر چوری کرتا تھا اور غضنفر فروخت کرتا تھا۔ تحقیقات کے مطابق ملزم غضنفر محکمہ خزانہ کا ملازم اور پنجاب یونیورسٹی لاء کالج کا طالب علم ہے۔ اس کے کمرے سے امیدواروں کی رول نمبر سلپس، پرانے پیپرز اور ہزاروں روپے کیش میں برآمد ہوئے۔ اینٹی کرپشن حکام نے بتایا کہ انہوں نے اینٹی کرپشن انسپیکٹر کی خالی اسامیوں کے غیر معمولی نتائج کے بعد از خود تحقیقات شروع کی۔ دوسری جانب پبلک سروس کمیشن حکام کا کہنا ہے کہ مختلف اسامیوں کے لیے اس ہفتے ہونے والی تمام انٹرویوز ملتوی کر دیے ہیں، جن کی نئی تاریخوں کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ پنجاب پبلک سروس کمیشن میں پیپر لیک کے اسکینڈل میں مزید انکشافات سامنے آئے ہیں۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق کمیشن کے جونیئر کمپیوٹر آپریٹر وقار اکرم نے تحصیلدار کی اسامی کا پیپر USB کے ذریعے لیک کرنے کا اعتراف بھی کیا ہے۔ شامل کرتے ہیں بین الاقوامی خبریں BTV انٹرنیشنل میں۔
سعودی عرب نے قطر کی فضائی، زمینی اور سمندری حدود کھولنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ سعودی فرمانروا کی جانب سے امیر قطر شیخ حمد الثانی کو سعودی عرب میں منعقد ہونے والے خلیج تعاون کونسل کے 41ویں اجلاس کا دعوت نامہ بھی ارسال کیا گیا ہے، جس کے بعد قطری امیر اس اجلاس میں شرکت کریں گے۔ خلیجی خبر رساں ادارے الجزیرہ نے کویتی وزیر خارجہ احمد ناصر الصبح کے حوالے سے کہا ہے کہ کویتی فرمانروا شیخ نواف کے تجویز کردہ ایک معاہدے کے بعد سعودی عرب نے پیر سے قطر کی تمام سرحدیں کھولنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ سعودی فرمانروا کی جانب سے امیر قطر شیخ حمد الثانی کو سعودی عرب میں منعقد ہونے والے خلیج تعاون کونسل کے 41ویں اجلاس کا دعوت نامہ بھی ارسال کیا گیا ہے، جس کے بعد قطری امیر اس اجلاس میں شرکت کریں گے۔ دوسری جانب امریکی خبر رساں ادارے کا کہنا ہے کہ صدر ٹرمپ کی انتظامیہ نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ سعودی عرب نے قطر کا بائیکاٹ ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور اس سلسلے میں منگل کو ایک معاہدے پر دستخط کیے جائیں گے۔ سعودی کے سرکاری خبر رساں ادارے کے مطابق ولی عہد محمد بن سلمان نے کہا کہ آئندہ ہونے والے خلیجی ممالک کے سالانہ اجلاس میں علاقائی چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے چیلنج کی خلیج کی تمام قیادت موجود ہوگی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ معاہدے پر دستخط کے لیے ریاض میں تقریب منعقد کی جائے گی، جس میں سعودی ولی عہد اور امیر قطر تمیم بن حمد الثانی شریک ہوں گے۔ یاد رہے کہ 2017 کے وسط میں سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، بحرین اور مصر نے قطر میں دہشت گردی کی معاونت کا الزام عائد کرتے ہوئے اس کے لیے زمینی، فضائی اور سمندری حدود بند کر دی تھی۔ ٹرمپ انتظامیہ کے سینئر عہدیدار کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کی جانب سے قطر پر عائد پابندیاں ختم کروانے کا واضح ارادہ ظاہر کیا جا چکا ہے، تاہم دیگر ممالک کی جانب سے تعلقات کی بحالی پر کوئی واضح موقف سامنے نہیں آیا، تاہم توقع ہے کہ وہ بھی سعودی موقف کی تائید کریں گے۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے ملک بھر میں بڑھتے کورونا کیسز میں اضافے کے باعث نیشنل لاک ڈاؤن کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعظم کے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ لوگ صرف ضروری اشیاء کی خریداری کے لیے باہر نکل سکتے ہیں۔ قوم سے خطاب میں بورس جانسن نے کہا کہ جب ملک کورونا کی پہلی قسم کے وائرس سے لڑ رہا تھا تو ہم اس کے لیے اکٹھے کوششیں کر رہے تھے اور ہم اپنا کام جاری رکھیں گے۔ بورس جانسن کا قوم کے نام پیغام میں کہنا تھا، لوگ صرف ضروری اشیاء کی خریداری کے لیے باہر نکل سکیں گے یا ایسے کام کے لیے نکلنے کی اجازت ہوگی جس میں ورک فرام ہوم ممکن نہ ہو۔ ان کا کہنا تھا کہ خطرناک اعداد و شمار کو دیکھتے ہوئے یہ واضح ہے کہ ہمیں اب اور کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ کورونا وائرس کی اس نئی قسم پر قابو پایا جا سکے اور ویکسین کو برطانیہ بھر میں تقسیم کیا جائے۔ انہوں نے بتایا کہ کورونا وائرس کی نئی قسم کے بارے میں سائنسدانوں نے کہا ہے کہ یہ 50 سے 70% تک زیادہ منتقلی کی صلاحیت رکھتا ہے اور ممکنہ طور پر زیادہ لوگ اس سے متاثر ہو سکتے ہیں، جس میں مرنے والوں کی شرح خطرناک حد تک زیادہ ہے۔ پیر کو ایک دن میں 58,784 نئے کیس ریکارڈ کیے گئے اور پچھلے ہفتے شرح اموات 20% رہی۔ برطانیہ نے وکی لیکس کے بانی کو امریکہ کے حوالے کرنے سے انکار کر دیا۔ برطانوی عدالت نے جاسوسی کے الزام میں زیر حراست وکی لیکس کے بانی جولین اسانج کی حوالگی کی امریکی درخواست کو مسترد کر دیا۔ وکی لیکس کے بانی جولین اسانج کی امریکہ حوالگی پر برطانوی عدالت نے فیصلہ سنا دیا۔ وکی لیکس کے بانی جولین اسانج کو امریکہ حوالے کرنے کی امریکی درخواست مسترد کر دی گئی ہے۔ جولین اسانج پر 10 برس پہلے خفیہ امریکی فوجی دستاویزات شائع کرنے کا الزام ہے۔ امریکہ نے جولین اسانج کی حوالگی کے لیے برطانوی عدالت میں درخواست کر رکھی ہے۔ لندن کی اولڈ بیلی کی عدالت نے جولین اسانج کی حوالگی کے لیے درخواست پر فیصلہ کیا۔ جولین اسانج کی حمایت میں پیئر کاربن کے علاوہ حمایت کرنے والوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ جولین اسانج پر مجموعی طور پر 18 الزامات عائد کیے گئے تھے، جن میں کمپیوٹر ہیک کرنے اور دفاعی معلومات افشاں کرنے پر بھی الزام تھا۔ جولین اسانج انتہائی سیکیورٹی والی جیل HMP بیلمارش جیل میں قید رکھا گیا ہے۔ انہیں 7 دسمبر 2010 کو پولیس اسٹیشن طلب کر کے گرفتار کر لیا گیا تھا۔ جولین اسانج نے 7 برس لندن میں ایکواڈور کے سفارت خانے میں گزارے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق برطانوی عدالت نے اپنے فیصلے میں وکی لیکس کے بانی کو امریکہ منتقل کرنے کی اجازت دینے سے انکار کرتے ہوئے کہا کہ جاسوسی کے الزامات کا سامنا کرنے والے جولین اسانج کی صحت اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ انہیں امریکہ منتقل کیا جائے، جہاں انہیں ذہنی دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ضلعی جج وینیسیا بارائسٹر نے اپنے فیصلے میں مزید لکھا کہ وکی لیکس کے بانی کی بگڑتی طبیعت کو نظر انداز کرتے ہوئے انہیں امریکہ کے حوالے کرنا جابرانہ عمل ہوگا۔ جولین اسانج نے 7 برس لندن میں ایکواڈور کے سفارت خانے میں پناہ لیے رکھنے کے بعد دسمبر 2010 میں خود کو گرفتاری کے لیے پیش کر دیا تھا۔ واضح رہے کہ وکی لیکس کے بانی پر 18 سنگین نوعیت کے الزامات ہیں، جن میں امریکی فوج کے اہم دستاویزات تک رسائی حاصل کرنا اور انہیں عام کرنا بھی شامل ہے، اور اسی بنیاد پر امریکہ جولین کی حوالگی چاہتا ہے۔ نظر ڈالتے ہیں کاروباری خبروں پر BTV بزنس میں۔ CDW
CDWP نے خیبر پختونخوا کے تمام اضلاع میں $10 کروڑ سے دیہی معاشی تبدیلی منصوبے کے لیے منظوری دے دی۔ سینٹرل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کا اجلاس ڈپٹی چیئرمین پلاننگ کمیشن محمد جہاں زیب خان کی زیر صدارت ہوا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ CDWP نے خیبر پختونخوا کے تمام اضلاع میں $10 کروڑ سے دیہی معاشی تبدیلی منصوبے کے لیے IFAD کی طرف سے غیر ملکی امداد کے ذریعے پیش کردہ کانسیپٹ کلیئرنس پیپرز کی منظوری دے دی۔ اجلاس میں 3 سال کے لیے کراچی ٹرانسفارمیشن پلان پر بھی اتفاق کیا گیا۔ سینٹرل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کا اجلاس ڈپٹی چیئرمین پلاننگ کمیشن محمد جہاں زیب خان کی زیر صدارت ہوا، جس میں 3 منصوبوں پر غور کیا گیا اور پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام PSDP اور PPP فائنینسنگ کے ذریعے 3 سال کے لیے کراچی ٹرانسفارمیشن پلان پر بھی اتفاق کیا گیا۔ CDWP نے کراچی ٹرانسفارمیشن پلان پر تبادلہ خیال بھی کیا۔ شپنگ کنٹینرز اور بحری جہازوں کی قلت کی وجہ سے پاکستان کے پاس برآمدی آرڈرز ہونے کے باوجود ایکسپورٹرز کو مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ کنٹینرز اور بحری جہازوں کی قلت کو جواز بنا کر فریٹ فارورڈر کمپنیوں نے منمانے کرائے وصول کرنا شروع کر دیے۔ شپنگ کمپنیوں نے فریٹ کی مد میں وصول ہونے والے کرایوں میں 4 سے 5 گنا اضافہ کر دیا، جس سے ایکسپورٹرز کا منافع ختم ہو گیا ہے اور برآمد کنندگان کو شدید مالی دشواریوں کا سامنا ہے۔ پھل سبزیوں کے ایکسپورٹرز کے مطابق سری لنکا اور سنگاپور تک پاکستانی پیاز اور آلو کے ایکسپورٹ میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ بھرپور فصل کے باوجود ایکسپورٹ نہیں ہو سکتی۔ شپنگ کمپنیاں جو سری لنکا تک $800 فریٹ طلب کر رہی تھیں، اب $3000 سے $3500 فریٹ طلب کر رہی ہیں۔ ایکسپورٹرز اسی طرح سنگاپور کی فریٹ جو $1100 تھا، اب بڑھا کر $4000 کر دیا گیا ہے۔ ہم لوگ اس وقت در حقیقت نقصان کر کے شپنگ کمپنیوں اور فریٹ فارورڈ کو کما کر دے رہے ہیں۔ FPCCI کے سابق نائب صدر خرم اعجاز نے بتایا کہ چین سے پاکستان تک تجارتی سامان کی ترسیل کے لیے فریٹ چارج $1200 سے $1800 سے بڑھ کر اب $4000 تک پہنچ گئے ہیں، جس کی وجہ سے درآمدی لاگت میں غیر معمولی اضافہ ہو گیا ہے۔ چین سے درآمد ہونے والے پرزہ جات خام مال اور صنعتی استعمال کی اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ کنٹینرز کی قلت کی وجہ سے عالمی سپلائی چین درہم برہم ہو کر رہ گئی ہے۔ اس صورتحال سے درآمد کنندگان کے ساتھ برآمد کنندگان بھی بری طرح متاثر ہو رہے ہیں۔ درآمد کنندگان کی شپمنٹ تاخیر کا شکار ہیں اور درآمدی لاگت بڑھ رہی ہے۔ دوسری جانب ایکسپورٹرز کنٹینرز کی تلاش میں سرگرداں ہیں۔ خرم اعجاز نے پورٹ اتھارٹیز اور کسٹم حکام پر زور دیا کہ پورٹ آپریشنز کو 24 گھنٹوں کی بنیاد پر چلایا جائے اور شپمنٹ کی ان اور آؤٹ کا دورانیہ کم سے کم کیا جائے تاکہ گلوبل سپلائی چین کے بحران سے پاکستان پر پڑنے والے اثرات کو کم کیا جا سکے۔ ادھر سیمنٹ ایکسپورٹرز نے بھی بندرگاہوں پر رش اور تاخیر کو سیمنٹ کی ایکسپورٹ میں کمی کا سبب قرار دیتے ہوئے حکومت سے تمام ایکسپورٹ انڈسٹریز کو بندرگاہوں پر ترجیح دینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ آل پاکستان سیمنٹ مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے مطابق درآمدی گندم، چینی اور کنولا لانے والے جہازوں کو ترجیح دینے کے حکومتی فیصلے کی وجہ سے سیمنٹ کی ایکسپورٹ مشکلات کا شکار ہیں۔ حکومتی ہدایت پر درآمدی گندم، چینی اور کنولا کے جہازوں کو بندرگاہ پر پہلے برت فراہم کی جا رہی ہے۔ سیمنٹ اور کنکر لینے آنے والے بحری جہازوں کو تاخیر کا سامنا ہے۔ ترجمان سیمنٹ مینوفیکچررز کے مطابق بندرگاہوں پر ازدحام سے ایکسپورٹ میں کمی کا سامنا ہے۔ سیمنٹ کے خریدار ممالک تاخیر کی وجہ سے سودے منسوخ کرنے لگے ہیں۔ ایکسپورٹرز نے شپمنٹ بھیجنے کے لیے بھی جہازوں کو ترجیح دینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ لاجسٹک ماہرین کا کہنا ہے کہ سمندری تجارت میں اس طرح کا بحران پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا۔ چین سمیت تمام بڑی بندرگاہوں اور کنٹینرز کے ڈیپوز پر کنٹینرز کی شدید قلت ہے، جس کی وجہ سے سمندروں میں رواں دواں اکثر جہاز بھی گنجائش سے کم سامان لے کر چل رہے ہیں۔ شپنگ کمپنیوں نے نقصان سے بچنے کے لیے جہازوں کی تعداد کم کر دی ہے۔ امریکی انتظامیہ کے حکم پر نیو یارک اسٹاک ایکسچینج نے 31 دسمبر کے روز 3 چینی کمپنیوں کو اپنی فہرست سے ڈی لسٹ کرنے کا عمل شروع کرنے کے اعلان پر چین نے شدید رد عمل کا اظہار کر دیا۔ چائنا سیکیورٹیز ریگولیٹری کمیشن کے ترجمان نے نیو یارک اسٹاک ایکسچینج سے 3 چینی کمپنیوں کی ڈی لسٹنگ کو مارکیٹ کے اصول و ضوابط کی سنگین خلاف ورزی قرار دے دیا۔ جنوری کو جاری کیے گئے ایک بیان میں ترجمان کا کہنا تھا کہ یہ اعلان سیاسی مقاصد کے لیے متعلقہ کمپنیوں کے اصل حالات اور عالمی سرمایہ کاروں کے جائز حقوق و مفادات کو نظر انداز کرنے کے مترادف ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ تینوں چینی کمپنیوں کو نیو یارک اسٹاک ایکسچینج میں درج ہوئے اور امریکی ڈپازٹری رسیدیں جاری کرتے ہوئے تقریباً 2 دہائیاں ہو چکی ہیں، جبکہ تینوں کمپنیوں نے امریکی سیکیورٹیز مارکیٹ کے قواعد و ضوابط کی پابندی کی ہے۔ اور اب اسٹاک مارکیٹ اپ ڈیٹ۔
اور اب کرنسی اپڈیٹ۔ اور اب شامل کرتے ہیں کھیلوں کے میدان کی اچھل کود بی ٹی وی اسپورٹس میں۔ کراچی میں سجا ہاکی کا میلہ۔ کراچی ہاکی ایسوسی ایشن کی جانب سے ہاکی ونٹر کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ 10 دسمبر سے جاری میلہ آج اختتام پذیر ہوا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں خالد ہاشمانی کی اس رپورٹ میں۔ کراچی ہاکی ایسوسی ایشن کی جانب سے لگائے گئے ونٹر کیمپ کا آج اختتام ہو گیا، جس کا آغاز 10 دسمبر سے ہوا تھا۔ اس میں 1000 سے زائد بچے شریک ہوئے۔ ہاکی کی بحالی کے لیے اس طرح کی کوششیں امید کی کرن سے کم نہیں۔ پاکستان کسی دور میں ہاکی کی دنیا کا بادشاہ کہلایا جاتا تھا، مگر آج 17ویں نمبر پر ہے۔ کراچی ہاکی ایسوسی ایشن کی جانب سے کیمپ کے آخری دن پاکستان کسٹم کلکٹر ثاقب سعید نے بطور چیف گیسٹ شریک ہوئے۔ انہوں نے ہاکی اور پاکستان کسٹمز کے سنہرے دور کو یاد کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کسٹمز ہمیشہ پاکستان ہاکی کو سپورٹ کرتا رہا ہے اور انشاءاللہ آگے بھی کریں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا، کسٹمز کا جو کردار رہا ہے اس کے بارے میں جس طرح آپ نے جس انداز میں ذکر کیا اس کے لیے میں بے انتہا مشکور ہوں۔ جیسا کہ شروع میں بات ہوئی کہ 36 سال پہلے ہم نے اولمپکس جیتا اور 27 سال پہلے 26 سال پہلے ورلڈ کپ جیتا، اور اس کے بعد سے ایک ایسی پاکستانی ہاکی جن حالات سے دوچار ہوئی، تو لیکن آج کے اس وزٹ کے بعد اور یہ دیکھنے کے بعد بڑا ایک حقیقی طور پہ میرا دل بہت خوش ہوا ہے، کیونکہ اس میں ایک مستقبل میں ایک امید کی ایک کرن ہے کہ جس طرح کراچی آپ لوگوں نے ایسوسیشن کے لوگوں نے اور جس طرح سندھ گورنمنٹ کے ہمارے سیکرٹری صاحب بھی یہاں پہ کھڑے ہیں، جس طرح مجھے ابھی سے بات ہو رہی تھی، تو حکومتی سطح پر اور ہاکی ایسوسیشن کی سطح پر جس طرح اس چیز کی ترویج کی جا رہی ہے، اور میں تو شروع میں سب سے پہلے گروپ میں دیکھا تو 6 سال سے بھی کم عمر یہ بچے تھے۔ ایونٹ کے اختتام پر تمام بچوں کو ہاکی اور سرٹیفکیٹس بھی دیے گئے۔ ایونٹ کے آخری روز سندھ پولیس کے بینڈ نے قومی ترانہ بھی پیش کیا۔ KHA کے پریزیڈنٹ گل فراز نے کہا، کراچی ہمیشہ پاکستان کو ہاکی کے اچھے کھلاڑی دیتا رہا ہے۔ انشاءاللہ اس کیمپ کے بعد اور بھی مزید نئے اچھے کھلاڑی ملیں گے۔ حکومت سندھ مراد علی شاہ صاحب نے جس طریقے سے کام کر رہے ہیں اسپورٹس کے لیے، اور سیکرٹری امتیاز شاہ صاحب جو ذکر کیا ہمارے مرزا اقبال بیگ صاحب نے، تو الحمدللہ نیک نیتی اور ایمانداری سے اگر کام کیا جائے تو اللہ تعالیٰ اس کا اجر دیتا ہے۔ اور یہ اصل چیز یہ ہے کہ یہ بچے اور فیملیز، خاص طور پر ان کے پیرنٹس بہت خوش ہیں کہ وہ بچے کہ جو کمپیوٹر اور نیٹ پہ مصروف تھے، وہ اب اپنے پیرنٹس سے شام کو کہتے ہیں کہ جی ہمیں ہاکی گراؤنڈ میں جانا ہے، تو یہ ایک بڑی خوش آئند تبدیلی ہے۔ ایونٹ میں سیکرٹری اسپورٹس سندھ حکومت سید امتیاز شاہ بھی شریک ہوئے۔ اس ونٹر کیمپ کو سندھ حکومت کی جانب سے 10 کروڑ کی گرانٹ بھی دی گئی۔ ایونٹ کے آخری روز ممتاز صحافی مرزا اقبال بیگ نے ایونٹ کی میزبانی کی۔ کیمرامین عرفان خان کے ساتھ خالد ہاشمانی، BTV نیوز کراچی۔ شامل کرتے ہیں شوبز کی دنیا کی ہلچل BTV انٹرٹینمنٹ میں۔ وینا ملک کے سابق شوہر اسد خٹک کا کہنا ہے کہ ان کے بچوں کے اغوا میں وینا ملک کے ساتھ UAE قونصل جنرل بھی ملوث ہیں۔ بچوں کی حوالگی کا کیس عدالت میں چل رہا ہے۔ میرے بچے پاکستان میں رجسٹرڈ نہیں ہیں، انہیں زبردستی رکھا جا رہا ہے۔ پشاور میں وینا ملک کے سابق شوہر اسد خٹک نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ UAE میں مقیم میرے بچوں کو اغوا کیا گیا۔ معصوم بچوں کو غیر مرد کے پاس رکھا جا رہا تھا۔ بچوں کے اغوا میں UAE کے قونصل جنرل ملوث ہیں۔ بچوں کو آؤٹ پاس بنا کر غیر قانونی طور پر پاکستان منتقل کیا گیا۔ اسد خٹک نے کہا کہ بچوں کے پاسپورٹ چوری کرنے کے حوالے سے الزام لگایا جا رہا ہے۔ وینا ملک کی جانب سے خاندان اور مجھے دھمکیاں مل رہی ہیں۔ IG خیبر پختونخوا مجھے اور میرے خاندان کو تحفظ فراہم کرے۔ اسد خٹک نے کہا کہ بچوں کی حوالگی کا کیس عدالت میں چل رہا ہے۔ میرے بچے پاکستان میں رجسٹرڈ نہیں ہیں، انہیں زبردستی رکھا جا رہا ہے۔ اس متعلق وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف سے مدد کی درخواست ہے۔
मशहूर ड्रामा सीरियल इर्तुगरुल गाजी में इब्नुल अरबी का किरदार अदा करने वाले अदाकार उस्मान सोविकोत ने फिरोज खान के साथ काम करने की ख्वाहिश का इजहार कर दिया। इस्लामी फतूहात पर मबनी टर्किश ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल गाजी पाकिस्तानी मद्दाहों समेत अदाकारों के दिलो दिमाग पर छाया हुआ है। यही वजह है कि बेशतर अदाकार इस ड्रामे से मुतालिक अपनी मुस्बत या मनफी राय का इजहार करते हैं। इस बार इस्लाम की खातिर शोबिस छोड़ने का ऐलान करने वाले अदाकार फिरोज खान इब्नुल अरबी की एक पोस्ट शेयर करने की वजह से खबरों की जीनत बन गए। चंद रोज कबल ही शोबिस इंडस्ट्री में वापसी का ऐलान करने वाले अदाकार फिरोज खान ने फोटो शेयरिंग ऐप इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट शेयर की, जिसमें उन्होंने ड्रामा अर्तुगरुल गाजी में मारूफ सूफी बुजुर्ग इब्नुल अरबी का कौल शेयर किया। फिरोज खान की पोस्ट पर अर्तुगरुल गाजी में इब्नुल अरबी का किरदार अदा करने वाले अमरीकी निजात तुर्क अदाकार ने जवाब देते हुए कहा, इब्नुल अरबी के इन सुनहरी हुरूफ को शेयर करने का शुक्रिया। बाद तुर्किश अदाकार उस्मान सरगोद ने फिरोज खान की ट्वीट को दोबारा शेयर करते हुए अपने पैगाम में लिखा कि मैंने सुना है कि आपने दीन इस्लाम की खिदमत की खातिर शोबिस से किनारा कशी इख्तियार कर ली थी। मेरा यकीन है कि इस्लाम की खिदमत करने के और भी बहुत से तरीके हैं। अर्तुगरुल गाजी के मशहूर अदाकार ने लिखा कि बराए मेहरबानी मुझे जरूर बताइएगा अगर मैं आपके लिए कुछ कर सकूं या फिर आप मेरे साथ किसी प्रोजेक्ट में साथ काम करना चाहें। अदाकार फिरोज खान ने तुर्क अदाकार की पोस्ट पर शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि आला मकसद के हुसूल के लिए दोबारा शोबिस में वापस आ गया हूं। आपके साथ जरूर काम करना चाहूंगा। चलो कुछ मिलकर करते हैं। जानते हैं मौसम का हाल BTV वेदर में। कराची समेत सिंध भर में मौसम सरमा मार्च के पहले हफ्ते तक रह सकता है, जबकि लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में वक्फे से बारिश और ज़्यादाबारी का सिलसिला जारी। मौसम मजीद सर्द हो गया। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। तर्जुमान महकमा मौसमियात खालिद मलिक के मुताबिक कराची में रवां हफ्ते सर्दी की लहर बरकरार रह सकती है और दर्जा हरारत 6 से 8 डिग्री के दरमियान रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात का कहना है कि आमतौर पर कराची और सिंध में मौसम सरमा 15 फरवरी तक होता है, ताहम इस बार मौसम सरमा मामूल से तवील रहने का इम्कान है और कराची समेत सिंध में मौसम सरमा मार्च के पहले हफ्ते तक रह सकता है। तर्जुमान के मुताबिक मगरबी हवाओं का एक सिस्टम शुमारी इलाकों समेत वस्ती पंजाब में भी पहुँच चुका है। हवाओं का सिस्टम बुध की सुबह तक रहने का इम्कान है, जबकि लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में वक्फे से बारिश और ज़ालाबारी का सिलसिला जारी है। शेखोपुरा, सियालकोट, सरगोदा, हाफिजाबाद, विहाड़ी, फैसलाबाद, गुजरांवाला, कामोनकी और मरी में भी गरज चमक के साथ बारिश हुई, जिससे सर्द हवाएं चलने लगी। जब लाहौर कैंट के इलाके में ज़ालाबारी हुई, इधर मुजफ्फराबाद में बारिश और बर्फबारी, निक्याल में गरज चमक के साथ मौसलाधार बारिश हुई, जबकि मुख्तलिफ इलाकों में लैंडस्लाइडिंग, कई इलाकों में ज़ालाबारी। मौसम मजीद सर्द हो गया है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.btn.tv और सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल बदर टेलीविजन नेटवर्क।